हेलो फ्रेंड, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि ठीक होंगे। तो फ्रेंड, आज जिस वीडियो पे हम रिएक्शन देने वाले हैं उस वीडियो का टाइटल है तीन दोस्तों की कहानियाँ, जिसे मतलब बयान किया है मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब ने। तो इस वाक़े को हमने भी नहीं सुना है पहले से ही, तो इसको चलिए सुनते हैं। और जो हमारे चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो चलिए पहले वीडियो को हम सुनते हैं, फिर करते हैं बाद में बात। सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे आपको हर रोज़ न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन। सब्सक्राइब। रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की एक हदीस में आपके सामने अर्ज़ करता हूँ। इखलास में कितनी ताकत है वो बताता हूँ। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, सही हदीस है ये, तीन लोग सफ़र पर थे, तीन दोस्त थे, ये तीनों सफ़र पर थे और ये पहाड़ों के रास्ते से जा रहे थे। एक पहाड़ के गार में इन लोगों ने पनाह लेने के लिए थोड़ी देर आराम किया और बारिशें शुरू हो गई, तूफ़ानी बारिश। और ऐसी बारिशें आई कि पहाड़ के पत्थर खसकने लगे और एक बहुत बड़ी चट्टान खसक करके ये गार के मुंह पर आकर गिर गई। गार बंद और ये अंदर तीन बैठे हुए हैं। हाथ के हिलाने से तो पत्थर जाने वाला नहीं, एक बड़ी चट्टान गिर करके बंद हो चुकी है, उनकी कब्र वहीं बनने वाली। तीन लोग हिला करके क्या हटा सकते थे? अब तीनों लोगों ने क्या किया? मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, तीनों रोने लगे कि अब हमारी मौत यहीं पर होने वाली है, खत्म है। लेकिन इससे पहले चलो अल्लाह की बारगाह में अपनी जिंदगी की कोई ऐसी चीज हो जो तुमने खालिस उसके लिए किया था, उस नेकी को वसीला बना करके दुआ करते हैं, देखते हैं पत्थर हटता है क्या। तो तीनों ने अपनी अपनी जिंदगी की एक एक चीजें शुमार करना शुरू किया। तवज्जो चाहता हूं। पहले एक बंदा सजदे में गिरता है और अर्ज करता है, मौला तू जानता है मेरी एक बूढ़ी माँ थी, माँ की खिदमत बहुत किया करता था, माँ की बहुत ताज़ीम करता था। एक दिन रात को जब मैं घर पहुंचा तो मेरे पास सिर्फ एक रोटी थी और थोड़ा सा दूध था। मेरे घर के कई बच्चे थे, बच्चे भी भूखे थे, लेकिन मेरी माँ बूढ़ी थी। तो मैं जब भी घर रात को पहुंचता पहले अपनी माँ को खिलाता, उसके बाद अपने बच्चों को खाना देता। उस दिन ऐसा हुआ कि मेरे पास सिर्फ एक रोटी और थोड़ा सा दूध था, माँ भी भूखी थी और बच्चे भी। बच्चे आकर लिपट गए, कहने लगे कि हमारे लिए खाना, भूख की शिद्दत है। मैंने बच्चों को थोड़ी देर के लिए बिठाया घर के बाहर और उस रोटी को चूर कर दूध में अपनी बूढ़ी माँ को खिलाया। मेरी बूढ़ी माँ जो भूखी थी वो पूरी रोटी खा गई और पूरा शिकम सैर होकर वो दुआ करते हुए सो गई। उस रात को मैं भी भूखा रहा, मेरे बच्चे भी भूखे रहे। हमारे घर में उसके अलावा कोई खाना नहीं था। ऐ रब्बे ज़ुल जलाल, मैंने अपनी माँ के साथ ये जो हुस्न सुलूक किया खालिस तुझे राज़ी करने के लिए, खालिस तुझे राज़ी करने के लिए। मौला अगर ये मेरी नेकी तुझे पसंद है तो ये चट्टान को हटा दे। वो दुआ कर रहा था, चट्टान थोड़ी खसक गई, अपने आप खसक गई, लेकिन इतनी नहीं कि वो निकल सके। दूसरा जो साथी था वो सजदे में गिरा और वो दुआ करने लगा। ये पूरी हदीस पाक मौजूद है जिसको मेरे आका ने बयान किया। मेरे अजीज, और ज़िंदगी में कोई ऐसी चीज़ हो जो अल्लाह के लिए किया हो, फिर देखना ज़िंदगी की मुसीबतें आए, इसी नेकी को तुम अल्लाह की बारगाह में रख सकते हो। दूसरा सजदे में गिरता और कहता है, मौला तू बेहतर जानता है, मैं अपनी चचेरी बहन का आशिक हो गया था। उसकी चचेरी बहन थी, चाचा की बेटी, आशिक हो गया और हम दोनों में मुआशका चलने लगा, एक दूसरे से मोहब्बत करने लगे। एक दिन ऐसा आया कि हमारे घर वाले और उसके घर वाले सब बाहर चले गए, हम दोनों तन्हा रह गए और हम दोनों एक कमरे के अंदर आए। हम दोनों ने गुनाह करने का इरादा कर लिया। शादी तो नहीं हुई थी, निकाह भी नहीं हुआ था, दोनों खड़े हुए, गुनाह करने का इरादा ही था कि हम दोनों को अचानक ख्याल आया, मेरा रब देख रहा है। हम कपड़े उतारे उसके सामने जो हमारे दिलों के हालात भी जानता है। तो वो मेरी चचेरी बहन वो भी रोने लगी, मैं भी रोने लगा और हम एक दूसरे को हाथ नहीं लगाए। मौला उस जिना से और उस बदकारी से अगर मैं बचा था तो मेरे रिश्तेदारों से डर कर नहीं, खालिस तेरी रज़ा के लिए, कि मौला करीम के इस सल्तनत को मैं
اپنے گناہوں سے پامال نہیں کروں گا. تو جب یہ وہ کہنے لگا اور عرض کیا مولا اگر میں وہ رات گناہ سے بچاؤں تیری بارگاہ میں میرا وہ بچنا پسند ہے تو اس چٹان کو تو ہٹا دے. حدیث پاک میں چٹان اور کھسک گئی. تیسرا شخص تھا وہ سجدے میں گرا اور کہنے لگا اے رب ذوالجلال تو بہتر جانتا ہے میں ایک زمین اور جائیداد کا مالک تھا, میرے پاس کئی مزدور کام کیا کرتے تھے اور ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ میں مہینہ ختم ہوتے ہی سارے مزدوروں کو ان کی تنخواہ دے دیا کرتا. ایک مزدور ایسا ہے جو اپنی تنخواہ لیے بغیر چلا گیا, ایک مزدور تنخواہ لیے بغیر چلا گیا اور اس کی تنخواہ میں نے سنبھال کر رکھی اور اس سے ایک بکری خرید لیا. میاں لوگ تو کسی کی سیلری ہو دبا کر کے کھا جائیں گے, اور یہ حدیث پاک میں جس کے لیے کہا جا رہا ہے وہ بندہ کہتا ہے میں اس کی پوری تنخواہ سے ایک بکری خرید لیا, بکری کو پالنے لگا, وہ مزدور آیا نہیں, وہ مزدور چلا گیا, مہینوں چلا گیا, بکری کو میں پالتا رہا, بکری نے بچے دی, بچوں کے بچے ہوئے, بچوں کے بچے ہوئے. اے رب ذوالجلال تو نے اتنی برکت دی کہ اس ایک بکری سے ایک پورا میدان کئی ہزار بکریاں بھر گئی, کئی ہزار بکریاں کئی سالوں کے اندر. وہ ان بکریوں میں نہ کسی کو بیچتا تھا نہ کسی کو ذبح کرتا تھا, سب بکریاں رکھا. کئی سالوں کے بعد اچانک وہ مزدور واپس آیا اور اس نے آ کر مجھ سے کہا کہ مالک میں آپ کے ہاں خدمت کرتا تھا, آپ کو یاد ہے کچھ سالوں پہلے میں نے اپنی تنخواہ چھوڑ دی تھی, ایک مہینے کی تنخواہ نہیں لیا تھا. تو میں نے اس سے کہا کہ ہاں مجھے اچھی طرح سے یاد ہے, اور اس کا ہاتھ پکڑ کر کے ان بکریوں کے ریوڑ کے پاس لے گیا اور کہا یہ تیری تنخواہ ہے, یہ پوری تیری تنخواہ ہے. اس نے کہا میرے ساتھ کیا مذاق کر رہے ہو مالک, میری تنخواہ اتنی ہے کہ اس زمانے میں ایک بکری بھی نہیں آ سکتی. اس نے کہا ہاں بالکل تو صحیح کہہ رہا ہے, لیکن اس زمانے میں ایک بکری خرید لی میں نے اور اسی بکری سے اللہ نے اتنی برکت دی, اس میں میرا ایک بھی حصہ نہیں. تیری ان بکریوں کا دودھ تک میں نے نہیں پیا, صرف اور صرف تیرے انتظار میں, اور یہ ساری بکریاں تو لے جا. اور وہ مزدور خوشی خوشی اپنے پورے ریوڑ کو, آج کے زمانے کے وہ کئی لاکھوں کی بکریاں ہوں گی, وہ مزدور لے گیا. اب یہ بندہ کہتا ہے اے رب ذوالجلال میں نے یہ امانت اگر سنبھالی تھی تو خالص تیری رضا کے لیے, مولا صرف تجھے راضی کرنے کے لیے, ورنہ پیسے کھا جاتا تو کون کیا کر لیتا, وہ مزدور کون سا وصول کر لیتا. کہتا نہیں مجھے یاد نہیں, اب میں پہچانتا بھی نہیں. نہیں مولا میں نے تیری رضا کے لیے کام کیا, اگر تجھے یہ پسند ہے تو یہ چٹان ہٹا دے. حدیث پاک میں ہے اس نے جیسی یہ دعا کیا پوری چٹان ہٹ گئی, پوری چٹان کھسک کر ختم ہو گئی, ان کا راستہ صاف ہوا. پتہ یہ چلا حدیث پاک کا یہ مفہوم ہے. میرے عزیزوں میں اب آپ کے سامنے عرض کرتا ہوں, ایسی بڑی بڑی چٹانیں آج بھی ہم پر گر رہی ہیں, مصیبتوں کی چٹانیں, ظلم کی چٹانیں, لوگوں کے تان و تشنی اور لوگوں کی گالی گلوچ کی چٹانیں. ان چٹانوں کو کھسکانے کے لیے تمہارے پاس اخلاص والی کوئی نیکی موجود ہے. رب تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں کبھی یوں عرض کرتے کہ مولا میں نے خالصتاً ایک رات تیرے لیے کھڑے ہو کر پکارا تھا جب سب لوگ سو رہے تھے, میں صرف تجھے راضی کرنے کے لیے عبادت کیا. مولا اگر تو راضی ہے تو ان فلسطین کے بچوں پر رحم کرتے ہیں. ہمارے پاس ایسی کوئی چیز ہے جو ہم عرض کر سکیں. آج دعائیں کہاں نہیں ہو رہی ہیں, دعائیں سب جگہ ہو رہی ہیں, اجتماعی دعائیں ہو رہی ہیں, ہر خطبے میں, ہر نماز میں, ہر جگہ دعائیں ہوتی ہیں. لیکن میرے عزیزوں شاید وہ اخلاص سے خالی ہو گئے ہیں. ایک بات یاد رکھنا, حرام لقمے پیٹ میں پڑے ہوں, حرام کمائی گھر میں پڑی ہو تو حدیث پاک میں اس کی کوئی دعا آسمان تک نہیں جاتی, کوئی دعا آسمان تک نہیں جاتی. اور ان تمام چیزوں کی طرف کبھی خیال بھی نہ کرنا اور پھر یہ کہنا کہ ہماری دعائیں کیوں نہیں قبول ہوتی. اخلاص نہیں ہوتا, یا تو پھر دعا تو کرتے ہیں, کمائی بھی صاف ہے, حلال ہے, لیکن دعا کرنے کے وقت ایسا لگتا ہے جیسے کوئی ڈیوٹی ادا کر رہے ہیں, جلدی سے بھاگنا ہے. ہم تو دیکھتے ہیں نا, نماز میں ہاتھ اٹھانے میں بھی لوگوں کو شرمندگی ہونے لگتی ہے. کچھ تو مرے ہوئے ہاتھوں کے ساتھ دعا کر رہے ہیں, کچھ انگوٹھے پھوڑ رہے ہیں دعا میں. تم رب تعالیٰ کی بارگاہ میں مانگ رہے ہو, اخلاص اگر ہوتا تو تمہیں اپنے کی خبر نہیں ہوتی. اخلاص, دعا بھی تو رسمی طور پر مانگ رہے ہیں, امام اپنی دعا کر رہا ہے, مقتدی اپنے انگوٹھے پھوڑ رہے ہیں, یہی تو چل رہا ہے. کچھ انگلیوں میں کھیل رہے ہیں, کچھ اپنے ہاتھوں کو نیچے لٹکائے ہوئے ہیں. میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جب دعا کرتے ہیں, صحابہ کہتے ہیں
कभी कभार हुजूर रोते हुए इतनी बुलंद हाथ उठा लेते कि हुजूर के बगलों की सफ़ेदी नज़र आती थी। खाने काबा के पास हरम पाक में कभी हुजूर दुआ करते हैं। मेरे अजीज़ों, दुआ एक तरह से भीख मांगना है, और वो भी परवरदिगार आलम की बारगाह में। और तुम्हारे अंदाज देखे जाते हैं, तुम्हारा इखलास भी देखा जाता है। मांगने में ही तुम सीरियस नहीं हो, सिर्फ रटी रटाई हुई चीज़ें बोले जा रहे हो, यानी किसी ने याद करा दिया बस वही बोले जाओ। तुम्हारा दिल कब कह रहा है, दिल की हुजूरी के साथ कब कह रहे हो? कुछ चीज़ें ख़ास हैं, सगीरा कबीरा हमारे माफ़ कर दे, उसको पता ही नहीं सगीरा कौन है कबीरा कौन है। ये तो रटी हुई चीज़ें बोले जा रहे हो ना। ऐ अल्लाह हमारे सगीरा कबीरा माफ़ कर दे। क्या है सगीरा कबीरा? कुछ पता नहीं, मौलवी साहब ने सिखाया था। दिल का जब हुजूर नहीं, दिल का इखलास ना हो तो फिर क्या चीज़ मांग रहे हो अल्लाह की बारगाह में? इखलास ये सबसे बड़ी ताकत है। अगर ये नहीं है तो इबादतों की जान ही नहीं है, इबादतों की जान ही नहीं है। इबादतों की जान इखलास है। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। तो जैसा आपने सुना ये बयान, माशाअल्लाह बहुत ही प्यारा बयान था और बहुत ही प्यारी हदीस हज़रत मौलाना मुफ्ती सलमान देहरी साहब ने हम सबको बताया कि किस तरह से अल्लाह के रास्ते में आप नेकी करेंगे, अल्लाह के लिए आप इबादत करेंगे तो वो इबादत आपकी रायगा हो जाएगी, और मुसीबत आने पर आप अपनी उस अच्छे अमल को पेश भी कर सकते हैं, जिससे आपको उस मुसीबत से निजात दे सकता है अल्लाह ताला। तो ये हदीस हमें यही सबक देती है कि आप नेक काम करते रहें और अपना अल्लाह की तरफ अपना तवक्कुल रखें और अल्लाह पे भरोसा रखें और तमाम दुनिया की बुराइयों से दूरी बनाएं। तो इंशाअल्लाह उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी, और वीडियो जिससे पसंद आई होगी वो लाइक करे, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करे और कमेंट करे, और जिस टॉपिक पे भी आप वीडियो देखना चाहते हैं उस टॉपिक को आप कमेंट कर सकते हैं। हम उस पर वीडियो बनाने की ज़रूर से ज़रूर कोशिश करेंगे। तो चलिए फिर मिलेंगे आप एक नई वीडियो के साथ। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।